मैं चाहूंगा कि जो लोग सुन रहे हैं वो इसको जाके थोड़ा रिसर्च भी करें कि जो अभी हम ये जो इसराइल और अमेरिका का जो प्लान रोल आउट होते हुए देख रहे हैं, इसकी बुनियाद रखी गई थी, एक डॉक्यूमेंट है 1996 में बनी थी, जिसका नाम है अ क्लीन ब्रेक, अ न्यू स्ट्रैटेजी फॉर सिक्योरिंग द रैम। ये एक रिपोर्ट थी जो उस वक्त 1996 की नेतन्याहू की हुकूमत के लिए लिखी गई थी, रिचर्ड पर्ल ने और एक ग्रुप ऑफ नियोकॉन्स ने, जो कि अमेरिका से आए हुए नियोकॉन्स थे, जिन्होंने एक इसराइल को एक नई स्ट्रैटेजी दी कि बजाय इसके कि उससे पहले वो लैंड फॉर पीस फॉर्मूला के तहत पीस परसू करते थे कि आप फलस्तीनियों को जमीन दें तो अरब दुनिया आपके साथ नॉर्मलाइज करेगी। उन्होंने कहा अभी हम ये फॉर्मूला खत्म करेंगे, अब हम एक अग्रेसिव पोजीशन अपनाएंगे और जितनी भी हॉस्टाइल रियासतें हैं, अरब रियासतें इसराइल को, उधर एक एक करके रजीम चेंज करेंगे। और उसके अंदर उन्होंने इराक का नाम लिया, सूडान का नाम लिया, लिबिया का लिया, सोमालिया का हुआ, ईरान का भी था। और ईरान अब वो आखिरी मुल्क रह गया है जिसके अंदर इसराइल ने अमेरिका के साथ मिलकर रजीम चेंज करना था। और जो इस रिपोर्ट के ऑथर्स थे वो इवेंचुअली जाके जॉर्ज बुश की एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर ऑफिस होल्डर्स हम्म। बने थे और उन्होंने इन प्लान्स को जो है एग्जीक्यूट किया था। और ये बहुत एक वेल केप्ट सीक्रेट है कि किस तरह पूरी 9/11 की के बाद जो वॉर ऑन टेरर की गई थी, वो किस तरह इसी तरह एक इजरायली अमेरिकन प्लान की फ्रूइशन थी। तो एक तो ये चीज आई थिंक सबको इसके ऊपर और रिसर्च करनी चाहिए। जो जहाँ आपने बात की हिंदुत्व जायनिज्म का जो गठजोड़ है और उसका हमारे रीजन के ऊपर असर है, तो ये भी एक ताल्लुक है जो काफी लॉन्ग है इन द मेकिंग। इसके ऊपर एक काफी अच्छी किताब भी लिखी है आजाद ईसा ने, हिंदुत्व और जायनिज्म की तारीख के ऊपर। और वो बताते हैं कि इसकी एक बुनियाद तो बहुत पहले से है कि जब आरएसएस के जो गुलवारकर सावरकर जैसे जो लोग थे, जो कि एक तरफ हिटलर को भी बहुत ज्यादा और फैशिस्ट को, ब्राउन शर्ट्स को बहुत ज्यादा एडमायर करते थे, उस तरफ एक तरह उनकी दूसरी तरफ जायनिज्म के लिए भी वो बहुत ज्यादा सिंपथीज रखा करते थे कि एक तरह से ये भी एक ऐसा प्रोजेक्ट है जो हमें अपनाना चाहिए। और जाहिर है कुछ अरसे इंडिपेंडेंस के बाद तक जब नेहरूवियन गांधीयन प्रोजेक्ट इंडिया में एक्टिव था, तो उस वक्त तो रिलेटिवली इंडिया प्रो पैलेस्टाइन होता था, नॉन अलाइन मूवमेंट के साथ पैलेस्टीनियन फ्रीडम के हक में बात करता था नेहरू भी। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ओवर टाइम इंडिया की एक इसराइल के साथ भी रिलेशनशिप इस्टेब्लिश हुई, पर्टिकुलरली 1962 की जो इराक चाइना के साथ जो जंग थी उसके बाद से, कि जब इंडिया को आर्म्स की जरूरत थी टू फाइट चाइना, उन्होंने इसराइल से भी राब्ते किए और इसराइल से मिलना शुरू हुए, तब से एक बुनियाद कायम हुई। लेकिन खासकर जब बीजेपी और आरएसएस जिस तरह से जब इंडियन सियासत में मकबूल होना शुरू होते हैं, तो ये रिश्ता और ज्यादा करीब होता गया है। और उस आजाद ईसा साहब की बुक के अंदर तो ये काफी तफसील में लिखा भी है कि किस तरह जो हिंदुत्व आरएसएस के एक्टिविस्ट थे खासकर 21वीं सदी में, उन्होंने जायनिज्म को एक मॉडल के तौर पर समझा जिसको हम इंडिया में भी इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। और जो उनकी जो सेटलर कलोनियलिज्म का जो पूरा मॉडल था वो उन्होंने कहा कि हम कश्मीर में अपनाने की कोशिश करेंगे। जो उनका एंटी मुस्लिम एक बैंड था और फलस्तीनियों की डिस्प्लेसमेंट का था, वो उन्होंने कहा वो हम भी मुस्लिम्स को इंडिया में दबाने के लिए इस्तेमाल करेंगे। जो उनका एक सेंस था कि हम एक दोनों अपने आप को एक एंशियंट सिविलाइजेशंस के नुमाइंदे समझते थे, और उन दोनों का एक नैरेटिव था कि हमें जो ये दूसरे मुसलमानों ने हमें डिस्प्लेस किया है अपनी एंसेस्ट्रल होम से और अपनी एंसेस्ट्रल लैंड से, तो अब हमारी जिम्मेदारी है कि हम उनके खिलाफ एक सिविलाइजेशनल जंग लड़ें। तो एक तरह से बहुत सारी इस तरह की आइडियोलॉजिकल सिमिलैरिटीज पाई बिल्कुल। जाती हैं जिनको अंडर मोदी एंड इट स्टार्टेड फ्रॉम इवन बिफोर मोदी, मतलब कांग्रेस के दौरान भी इंडिया और इसराइल करीब आना शुरू हो गए थे, लेकिन उसको एक्सेलरेट किया गया है और उसको एक बाकायदा मिलिट्री स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप के अंदर कन्वर्ट किया गया है, टू द एक्सटेंट के जो द लार्जेस्ट इंपोर्टर ऑफ इजरायली आर्म्स राइट नाउ इज इंडिया। हाँ। जो इंडियन ड्रोन्स हमने इजरायली ड्रोन्स हमने देखे पाकिस्तान इंडिया की जंग में भी इस्तेमाल हुए, एंड सम अकॉर्डिंग टू सम रिपोर्ट्स बाय इजरायली ऑपरेटर्स इन इंडिया themselves। एंड हम देखा कि किस तरह इसराइल ने डिप्लोमेटिकली भी इंडिया को सपोर्ट किया। तो एक तरह से एक स्ट्रेटेजिक अलायंस विद पाकिस्तान फोकस स्पेसिफिकली हमें पिछले अरसे में बनता हुआ नजर आया है। और उसकी एक शक्ल हमने देखी है इन पर्टिकुलरली कि किस तरह के प्रॉक्सीज को इसराइल और इंडिया इस खित्ते के अंदर सपोर्ट करते रहे हैं। तो एक एक तरह से तो हम एक तरफ तो हमने देखा कि जब बहुत जाहिर है इसकी एक पुरानी तारीख भी है कि जाहिर है जिस तरह पाकिस्तान बहुत अरसे से पहले करता रहा, एक हमारी पॉलिसी थी इंडिया में जिहादिस्ट एक्टर्स को और कश्मीरी सेपरेटिस्ट को सपोर्ट करने की। तो उसको काउंटर करने के लिए बहुत अरसे से इंडिया ने सेपरेटिस्ट को बलूचिस्तान में and उससे पहले केपी में भी
سپورٹ کرنے کی کوشش کی تھی. اور اس کی ایک بہت اچھی کتاب ہے. اگر لوگ، کیونکہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں نہیں یہ تو بس ریاستی بیانیہ ہے، یہ تو ریاستی پروپیگنڈا ہے جو آپ کہہ رہے ہیں. اس کے اوپر دیکھیں ڈاکیومنٹڈ ایویڈنس موجود ہے. اگر آپ ایک کتاب پڑھنا چاہیں تو ایک کتاب ہے اویناش پلیوال کی، جو ایک انڈین صحافی ہیں. انہوں نے ایک کتاب لکھی ہے مائی اینیمیز اینیمی، جو کہ انڈیا کا جو افغانستان کے اندر خاص کر رہے کہ جو پاکستان میں سیپریٹزم اور ملیٹنسی کو فروغ دینے کا ایک بہت تاریخی کردار ہے، جو 80s 90s سے بھی چل رہا تھا، افغان وار کے زمانے سے بھی، پھر وار آن ٹیرر کے زمانے سے بھی، اور وار آن ٹیرر کے ختم ہونے کے بعد سے بھی. تو اس میں کافی ایک ڈاکیومنٹڈ تاریخ ہے. اور بہت سارے جو سیپریٹسٹ گروپس ہیں بلوچستان میں، انہوں نے باقاعدگی سے انڈیا سے مدد مانگی بھی ہے. اور موسٹ ریسنٹلی جب انڈیا نے 6 سے 10 مئی کی جو جنگ تھی جو انڈیا نے پاکستان پر کی، اس دوران بھی بی ایل اے جیسے گروپس نے اٹیکس بھی کوآرڈینیٹ کیے اور باقاعدہ اسٹیٹمنٹس بھی دی کہ ہم باقاعدہ چاہتے ہیں کہ انڈیا ہمیں سپورٹ کرے. تو اسی طرح ابھی ہم نے دیکھا ہے پچھلے دنوں میں جب اسرائیل نے ایران پر حملہ کیا، تو ادھر کے جو سیپریٹسٹ گروپس ہیں، چاہے وہ مختلف سنی بلوچ سیپریٹسٹ گروپس ہوں جیسے جیش العدل، یا جو کردش سیپریٹسٹ گروپس ہیں، وہ بھی انہوں نے باقاعدہ اسرائیل کے حملے کے بعد اعلان کیا کہ وہ بھی ایک اپ رائزنگ کے لیے کال کر رہے ہیں، اور وہ اپنے خطوں میں لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ اسرائیلی ریاست اور اسرائیلی رژیم کے خلاف اٹھ کھڑے ہوں، اور انہیں اپنے اٹیکس بھی تیز کرنے کا اعلان کیا. تو ایک طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ کوآرڈینیشن ہے، ایک اسٹریٹجک کوآرڈینیشن سیپریٹسٹ کی ایران میں بھی اور پاکستان میں بھی، بلوچستان ولیسی میں، انڈیا اور اسرائیل کے ساتھ. اور یہ یقیناً ظاہر ہے ایک لانگ اسٹینڈنگ ایک پروسیس ہے جس کو ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ سامنے ابھر رہا ہے. تو آئی تھنک اس کے اوپر بات کرنے کی ضرور، ہمیں بحث کرنے کی ضرورت ہے. اس کا یہ ہرگز مطلب نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ آپ ان سیپریٹسٹ کو بمباری کر دیں، ان کا صفایا کر دیں، انسانی حقوق پامال کریں، بلوچستان کو ایک بالکل مزید جنگ کے اندر دھکیلیں. ہمیں بس ایک حقیقت پر مبنی اس کے اوپر گفتگو اور پالیسی سازی کی ضرورت ہے، جو کہ بنیادی لوگوں کی جو گریونسز ہیں ان کو بھی ایڈریس کریں، لیکن ساتھ ساتھ اس چیز کی بھی نشاندہی ہو سکے کہ یقیناً اسرائیل اور انڈیا کے یہاں پہ اسٹریٹجک مقاصد بھی ہیں، وہی جس طرح نے باقی عرب ممالک کے اندر کیے کہ بیلکنائز کیا جائے اس ریجن کو، یہاں پہ سیپریٹسٹ اور ملیٹنٹ گروپس کو فروغ دیا جائے، اور اس طرح اپنی ہیجمنی کو مزید تیز کیا جائے. بہت شکریہ عمار، بہترین آپ نے یہ باتیں کی اور بہت سارا کچھ مٹیریل ہے ٹو ایکسپلور. لیکن میں عمار علی جان میں آپ سے یہ جاننا چاہتا ہوں کہ یہ بھی آپ نے دیکھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے لنچ پر بلایا فیلڈ مارشل عاصم منیر کو، اور پھر اس کے بعد سے ایک پوری اس وقت ایک پورا ایک انفارمیشن بلٹس ہے کہ جی وہ کوئی بیسز مانگ لی ہیں، انہوں نے دے دی ہیں، وہ ماضی کی طرح یہ کر رہے ہیں. اول تو یہ کہ بیسز کی ضرورت ہی نہیں ہے، ان کے پاس آلریڈی پتہ نہیں کتنی 30-40 بیسز ہیں اس ریجن میں. بٹ ویئر ڈو یو سی پاکستان کا اس میں کیا ہے رول، اور یہ جو پورا بلٹس ہے یہ کیوں ہو رہا ہے؟ یہ تھوڑا سا اس کو ایکسپلین کریں. اور واٹ شوڈ پاکستان ڈو، کیا پاکستان کی پالیسی کیا ہونی چاہیے؟ دیکھیں امریکہ سے تو نہیں لڑ سکتا پاکستان، لیٹس بی پریگمیٹک آلسو، بٹ ایٹ دا سیم ٹائم پاکستان اپنی انڈیپینڈنس اور نیوٹرلٹی کے لیے کیا کر سکتا ہے؟